क्यों? दर्जा बदर्जा। बड़ा उसूल देता हूँ आपको। अल्लाह कहता है इन्नमा अमरु इज़ा अरादा शैअन यक़ूल लहू कुन फयकुन। मैं कुन में फैसला कर देता हूँ। बट अल्लाह सेज़ इन्ना रब्बकुमुल्लाहु लज़ी खलक़ समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्याम। अल्लाह कहता है मैंने 6 दिन में दुनिया बनाई। आपने कभी सोचा है कुन के अंदर काम करने वाला व्हाई द 6 days? व्हाई? अल्लाह कह रहे जब मैं 6 दिन ले सकता हूँ, अगरचे मैं वक्त का मोहताज हूँ, वक्त भी मेरी मखलूक है, तो तू 6 लम्हे में इतना बड़ा इंकलाब क्यों खड़ा कर रहा है भाई? दर्जा बदर्जा, दर्जा बदर्जा दोस्तियाँ होंगी, दर्जा बदर्जा प्यार होगा, दर्जा बदर्जा मोहब्बतें होंगी, दर्जा बदर्जा भरोसे होंगे, दर्जा बदर्जा एतमाद होगा, दर्जा बदर्जा दुश्मनियाँ होंगी, दर्जा बदर्जा प्रोग्रेस होगी। पहले ये फिर ये फिर ये फिर ये टूम करके यहाँ आने वाला गेम है ना भाई, ये ठीक नहीं। आप इसलिए हार रहे हैं, आप इसलिए स्टकअप हो रहे हैं, आप इसलिए परेशान हैं, आपने तेजी ज्यादा दिखा दी। हमारा जो ये कौम का एक मिजाज है ना, बस बटन दबाओ फाड़ दो खलास। तो इंडिया के हमारे से पूपू भी इस वजह से होते हैं, उनको पता है दबा भी देंगे ना, कोई भरोसा नहीं है। मतलब वो टेक्निकली मतलब लोग सोचते हैं ना बटन दबाने से पहले मतलब 50 चीजें। हमारी कौम को तो माशाल्लाह चढ़ी हुई। आज अगर हम एक रेफरेंडम भी करें ना, मार दे, हमने तो वैसे जन्नत में जाना है, वो मरे जाके अपना मिजाज है हमारा, और गारंटियां भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास, और इस जज्बे की हम दाद भी देते हैं, हम इसको एक्नॉलेज भी करते हैं कि दुनिया जहां की रसवाइयों के बाद भी मुसलमान डिप्रेशन के सिंड्रोम का बीमार नहीं हो सकता। ऐसी जबरदस्त सेल्फ मैनिफेस्टेशन है हमारा। वो दुनिया जहां की जिल्लतें मार मार के मुसलमानों को, उनको पता है एक हरिकेन सैंडी आना है और तू जाएगा इंशाल्लाह। खुद मेहनत नहीं करनी, और ठीक भी है, अल्लाह ताला मुसलमानों की मदद भी करे, लेकिन हमारा दोनों एंड से आपको इक्विप करने का माइंडसेट है। आप अल्लाह के साथ भी ताल्लुक रखें, कुदरत के साथ भी चलें, और अपना आप भी आपने सही करना। दर्जा बदर्जा सेकंड बड़ा उसूल, इसे उसूल तदर्रुज कहते हैं शरीयत के अंदर। दर्जा बदर्जा लाइफ को एक्सेल करना। एक साथ 190 की फरारी की स्पीड नहीं मारिएगा भाईजान, बड़ा नुकसान हो जाएगा आपको, आप नहीं हैंडल कर सके, नहीं हैंडल होगा। यू हैव टू कम बैक, पीछे हैं, फिर रिस्टोर करें, वो करें। ये 1 minute क्विक ट्रिप्स एंड 2 minutes रेवोल्यूशन, ये जो इंकलाब के भी नारे हैं ना कि 1 मिनट में, अब भाईजान ऐसे नहीं होता। सदियां आपकी बर्बादी में लगी हैं, तो सदियां आपकी बर्बादी में बनेंगी। इट विल टेक, विजन बनाए 100 सालों का। मैं अपनी टीम को बहुत सी चीजें, अब देखें मुझे मीडिया बुलाता है, मैं नहीं जाता। इट्स नॉट कि मेरा मीडिया के खिलाफ कोई एलिमेंट है, बहुत सी जगहों में मुझे, आई डोंट गो। मुझे अपना काम पता है, मुझे पता है मैं अपने 20 सालों में इससे ज्यादा नहीं फिजियोलॉजिकली, हाँ अल्लाह को लेके सुपर नेचुरली मैं जो कर रहा हूँ, शायद मैं जो 7 सालों में अल्लाह ने जहाँ पहुंचाया, बहुत से लोग शायद ना पहुंचे हों, प्रोबेबली। एक हल्के में सिर्फ बात नहीं है, मतलब हम मदारिस के साथ भी जुड़े हुए हैं, हुकूमत के साथ भी काम कर रहे हैं, फोर्सेस के साथ भी काम है, अवाम के अंदर भी काम है, लिबरल्स के साथ भी काम है, लेफ्टिस्ट के साथ भी रहे हैं, राइटिस्ट के साथ भी जुड़े हुए। हल्का बड़ा है हमारा, वो तो एक मोटिवेशनल, आपने एक मोटिवेशनल, एक हल्के वाले मोटिवेशनल कहते हैं ना, बातों के लिए तो हम कुछ और चीज भी है। बहरहाल ऑफ द रैकेट, मुझे पता है बहुत सी चीजें मैं नहीं, मेरे नेक्स्ट जन करेंगे। आपको आज तक पता नहीं होगा, आई एम नॉट द CEO ऑफ मदरार एनी मोर। सारंग अब्दुर्रहमान रफाई इज द CEO। आई हैव स्टेप डाउन। मुझे पता है कि इस टाइम पर मेरे इदारे की बागडोर अब मैं नहीं चला सकता। जहां तक मैंने धक्का देना था दे दिया, अब वो लेके जाएगा, क्योंकि वो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पढ़ के आया हुआ है, उसे गोरे के उसूल और कॉर्पोरेट मैनेजमेंट ज्यादा अच्छी आती है मुझसे। तो मुझे पता है बहुत से काम मेरे करने के नहीं है, मेरे आगे वाले करेंगे। लेकिन अगर आप उसी दुकानदार की तरह हैं जो 1920 में भी दुकान खुद खोलता था और 1980 में भी दुकान खुद ही खोलेगा, और बेटे बैठे हुए हैं कि कब अल्लाह तो दुआ सुनेगा, ते पाई आए जाए तो मैं आके बैठा, तो डोंट क्रिएट सच अ थिंग। आपको पता होना चाहिए मिड 40s में आपने कब रिटायरमेंट लेना है, कब आपने नई जनरेशन को हैंड ओवर करना है, कब आप एक ऐसा थिंक टैंक इर्द गिर्द में होंगे, आपको पता होना चाहिए ये। मगर आप गोंद की तरह फेविकोल जोड़ के बैठे हुए हैं, और सासू माँ ये कहती है कि मैं ते मरन तक चाबियां दवांगी नहीं तेनों, याद रखी। ये इस पल्लू के साथ चाबी बंधी हुई है ना, ये मौत तक नहीं मैंने हैंड ओवर करनी किसी बहू की। तो ये फैसला, ये एक्सर्शंस, सास की सल्तनत खराब हो जाएगी, क्योंकि उसको खुद पता है बहुत से काम उसके करने के नहीं रहे, वो फिजियोलॉजिकली फिट नहीं है अब, ये स्पिरिचुअल दर्जा बदर्जा। तीसरा बड़ा उसूल, हमारी फाइंडिंग्स, हमारे तजर्बों से, और हमने जो दीन में भी सीखा वो था, टेक द मिडिल वे। मिडिल, आपकी जिंदगी के सारे बखे फटीके और परेशानियां जो है ना, यू डोंट टेक द मिडिल वे। अल्लाह कहता है वब्तगी बैन ज़ालिका सबीला, बीच का रास्ता अपनाओ। हाँ, ये फार राइट, ये फार लेफ्ट, ये मरवा देंगे आपको। बीच का रास्ता लेना भाईजान, आपको इतनी एक्सट्रीम्स पे जाने की जरूरत क्या? अगर 5 करना है तो 4 भी एक्सट्रीमिज्म है और 6 भी एक्सट्रीमिज्म। स्टे इन द मिडिल, इससे आप बड़े मैथ्स को कवर कर लेंगे। तो अगर माँ का होना है तो बीवी के खिलाफ हो जाएगा, और अगर बीवी का होगा तो माँ गई। स्टे इन द मिडिल ना,
تو اس پر بھی ایک مینجمنٹ کورس کرائیں گے کہ بیوی کو کیسے ریلیکس کراتے ہیں اور ماں جی کو کیسے ریلیکس کراتے ہیں. اینڈ میں دونوں کی بندوق آپ پر ہی چل گئی. یو آر دا کلپریٹ. تو ہی فٹ پہنا ہوگا اینڈ کے اندر, یاد رکھیے. سو یو ہیو ٹو اسٹیک ان دا مڈل, یو نیڈ ٹو نو. اس لیے ہمارے اکثر فیصلے, اپنی زندگیاں اکثر خراب ہو جاتی ہیں. کارپوریٹ اور سیلز مارکیٹنگ کی بھی بات کر لیں. آپ ایک کے پاس جاتے ہیں, آپ کو دوسرے کے ساتھ ڈپلومیسی نہیں آتی. آپ دوسرے کے ساتھ جاتے ہیں, آپ کو اس کے ساتھ ڈپلومیسی نہیں آتی. ایکسٹریم لیولس, اس سے پیار ہوگا, اس سے نفرت. انفیکٹ میں نے تو ایک لبرل حلقے میں زندگی گزاری ہے. میں نے تو تعلیم باہر سے حاصل کی, امریکہ میں میرا ساری زندگی, جب اپنے 12 اسٹینڈرڈ کے بعد, اور پنڈوں دیہاتوں میں جا کے دین پڑھا. تو کلچرلی بھی میں نے بہت دیکھا, بہت ایکسپلور کیا, اور اکیڈیمکلی بھی بہت ایکسپلور کیا. میں آپ کو دل کی ایک بات بتاؤں, آپ لوگوں کے بڑے اختلاف نا بہت چھوٹی وجہ سے ہیں. اور میں بھی پچھلے دنوں ہی وکی کو کہہ رہا تھا, یار اٹ واز جسٹ دس فلنگ, اتنا سا فلنگ نہیں کر سکے یار یہ ایک اچھا پروڈکٹ بنانے کے. مطلب یو نو, آپ کی تقریر میں تھوڑی بہت عربی ہو جاتی, تھوڑی بہت پنجابی ہو جاتی, تھوڑا بہت مزاح ہو جاتا, تھوڑی بہت انگلش اینڈ امریکن ایکسنٹ, تھوڑا سا یہ ہو جاتا, تھوڑی سی کچھ کارپوریٹ مثالیں ہو جاتی, تھوڑی سی کچھ دینی مثالیں ہو جاتی. آپ ایک بڑے میتھس کو بڑا سیٹسفیکٹری ایلیمنٹ دے سکتے تھے کہ یار آئی بلونگ ٹو یو آل, میں آپ سے بلونگ کرتا ہوں, میرا تھوڑے نال تعلق ہو گیا. وہ انی منکم وانا منکم یا اخی, میں آپ ہی میں سے ہوں. یہ نہیں ہو سکا, یہ ڈیورسٹی نہیں آ سکی. بیچ کا راستہ اپنانے کے اندر زیادہ تر لوگ آپ کے ساتھ ہوں. اکثر لوگ ایکسٹریمز لے لیتے ہیں, لیفٹ کی یا رائٹ کی, اور یہ آپ کے فیصلوں میں بہت بڑی بربادی ہوتی ہے جب آپ کو بیچ کے راستے اپنانے نہیں آتے. چوتھا اصول, ہاؤ مچ ٹائم ڈو ہیو لیفٹ؟ ہو گیا؟ میں بور ہو گیا آپ کو؟ چلے جائیں آپ؟ نہیں ویسے اگر وقت زیادہ ہے تو ہم چلے تھے, ہم ہال والوں کا بھی ٹائم نہیں ڈسٹرب کرنا چاہتے. جب آپ کہیں گے ہم آپ تو 10 گھنٹے بلوا لیں بجیں تو چپڑ چلتی رہے گی, ہم تو پڑھنے پڑھانے والے آدمی. چوتھا اصول اللہ سے یرید اللہ بکم الیسر. کیا کر, یہ تو بیچ کا راستہ ہو گیا, درجہ آسانی لے. ہائے ہائے, آسان راستہ لے لینا بھائی جان. کنویں میں الٹا لٹک کے خدا تک پہنچنے کی کیا ضرورت ہے؟ Why do you want to hang upside down to meet the actualized version of God? Why? سیدھے طریقے سے آ جائے نا بھائی جان, سیدھا راستہ, آسانی. اگر آپ کو 15 منٹ کا اسمال کارڈیو, اماد بھائی آپ اس کو انڈورس کریں گے اگر میں غلط ہوں, اور جو یہاں ایکسرسائزنگ ٹرینر پر 15 منٹ کا کارڈیو, تھوڑے تیل والے کھانے کم, اولیو آئل کے اندر شیلو فرائی کر لیں, لو کارب ڈائٹ کر لیں, تو بھائی جان 60-70 تک کھینچ سکتے ہیں آپ بڑے سالڈ طریقے سے. اور میں تو ماشاءاللہ سے, اب آپ مجھے بہت سے لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ شیخ یو یوزڈ ٹو لک فیٹ ان دی ویڈیوز, تو اب آپ پتلے کیسے؟ بھائی جان 15 کلو کم کیا ہے. ساؤتھ پنجاب سے میں انٹر ہوا ہوں, 6 کھانے کھاؤ جی کھاؤ. کیسے بولے آدمی بھائی جان آئی کانٹ ایٹ دس, آپ بھائی جان فیئر کھاؤ. وہ کھانے کم نہیں کریں گے, فلیجل کی بوتل رکھ دیں گے آگے آپ کے. تو سانو پنجاب دے فخر کی آپ اندازے یار کچھ نہیں ہوتا یار, مرنا ہے جی, مر جائے کھا کے. ارے ہیلو, فٹنس از سم تھنگ ان دی ماڈرن ورلڈ. مطلب یو نیڈ ٹو لک لین, یو نیڈ ٹو لک ایٹ یور ٹرائگلیسرائڈز. آپ کو اپنی خون کی چربی یہ میٹر کرتی ہے. تو اس میں بھی 2 ایٹیٹیوڈ, اس پر پورا اللہ پر بھروسہ ہے, قوم کو ماما کچھ نہیں ہونا انشاءاللہ. پوری قوم اسٹریٹجک مینجمنٹ کھڈے لائن میں پھینک دے گی جب کھاپوں کی باری آئے گی. اور جو اس طرف آتے ہیں انہیں بھی توکل نہیں ہے, ایسے زیادہ ڈائٹ کانشیس ہوتے ہیں, کبھی جا کے دیال سنگھ کالج کے باہر جا کے ہریسا نہیں کھانا انہوں نے, ہیں وہ جو اوپر لیئر بنی ہوئی ہوتی ہے, کبھی جا کے. اور ماشاءاللہ سے ابھی تو میں نے 2-3 ڈشز لاہور میں ایسے ڈسکور کی ہیں, اسکرمشس مین, ریئلی ڈیلیشیس, مگر پیور ہارٹ کارڈیو ویسکولر بربادی. اتنی موٹی تہتی گھی, بٹ کہنے کا مطلب یہ ہے بھی آسانی لے لیں. تھوڑی سی ایکسرسائز آسانی ہے, کسی جگہ پر تھوڑا سا 1 آدھ پیج قرآن کا پڑھ لینا آسانی ہے. اتنا بڑا پلندہ اکٹھا کر کے اللہ کے پاس جا کے محاسبہ کرانا لمبا راستہ ہے. روز کا چیک بیلنس کر کے رات کو سونے سے پہلے اللہ ہیو ڈن دس رانگ, ربنا ظلمنا ربنا آتینا, تھوڑا بہت کر لے, فائن, نیوٹرلائز کر لے, آسانی ہے. روز کا 1 صفحہ پڑھ بیٹا, 90 دن بعد تو 80% پاپولیشن سے زیادہ ایجوکیٹڈ ہو جائے گا. ریڈ سم تھنگ, آسانی لے لے. اینڈ اس ٹائم پر جب سارا میل فنکشن ہوگا تب شروع ہوتی ہے ہماری تحقیق, تب شروع ہوتا ہے ڈاکٹر, اور تب شروع ہوتے ہیں کنسلٹنٹ جب خراب ہو جاتا ہے. اللہ کہتا ہے یرید اللہ بکم الیسر, آسان راستہ ہے. زیادہ لمبی جاگ کرنے کی کیا ضرورت ہے, کمرے میں بیٹھ کے تھوڑا سا کارڈیو کر لیں, سیٹ ہو جائے گا. پسینہ نکالیں, سیٹ ہو جائے گا. اپنے ساری ٹیم ممبرس کے پاس روز کا ہلکا پھلکا میسج یا سلام دعا کر کے مسکرا دیں, ٹیم سیٹ رہے گی. 1 مہینے کے بعد CEO آ کے پوچھ رہا ہے بھائی آپ کا نام کیا ہے, ٹیک دا ایز مین, آسانی لیں.